आज नावल का नेक्स्ट पार्ट और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। लेकिन उसके बावजूद भी उसे अरसम पर भरोसा था, वो उसे धोखा नहीं देगा। लेकिन नहीं, उसने भी उसके साथ वही सब किया था जिसे आज तक वो पढ़ती आई थी। अगले ही पल उसे अरसम की बात समझ आ चुकी थी और उसके बाद उसने अपने कदम बाहर की तरफ बढ़ा दिए। तेज कदमों से भागते हुए वापस उस दरवाजे के करीब आई जहाँ से वो अंदर दाखिल हुई थी, लेकिन वहाँ बैठा गार्ड उसका रास्ता रोक चुका था। प्लीज़ मुझे जाने दो, उसने गार्ड के आगे हाथ जोड़कर मिन्नत भरे लहजे में कहा। लेकिन वो अपने मालिक के हुक्म का गुलाम था। उसे वही करना था जो उसका मालिक उसे कहता। सीरत, ये क्या कर रही हो तुम? अंदर जाओ। अरसम भागता हुआ उसके करीब आया। सीरत ने आंखें उठाकर उसे देखा, जहाँ नज़रों में साफ शिकायत शिकवा थी। लेकिन अरसम को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। सीरत, अंदर जाओ। इस बार उसने सख्त लहजे में कहा, लेकिन वो बिना कुछ कहे वहीं दरवाजे के साथ चिपक कर बैठ गई। गार्ड दरवाजे से हट नहीं रहा था और दूसरा, वो जाने का कोई रास्ता नहीं था। और था भी तो उसे नहीं मालूम था। सीरत, उठो यहाँ से। अरसम उसके सामने बैठ गया। वो उसे ज़बरदस्ती यहाँ से उठा सकता था, लेकिन उसे छूना नहीं चाहता था, क्योंकि पहले हाथ पकड़ने पर वो अर्शमाला की खतरनाक नज़रें खुद पर देख चुका था। सीरत की नज़रें सामने आते उस शख्स पर गई। सफ़ेद कमीज शलवार में मलबूस वो वजाहत से भरपूर शख्स उसकी तरफ आ रहा था, लेकिन सीरत को इस वक्त कोई दरिंदा लग रहा था जो इसे खा लेगा। उसने डर कर अरसम का बाजू पकड़ा। अरसम, प्लीज़ मुझे यहाँ से ले जाओ। तुम तो मुझसे मोहब्बत करते थे ना? प्लीज़ अरसम, जो बोलोगे करूँगी, बस प्लीज़ मुझे यहाँ से ले चलो। उसका बाजू ज़ोर से पकड़े। वो रो रही थी। जब अर्श उसके करीब आया, उसकी नाजुक कलाई पकड़कर उसे अपनी जानब खींचा। छोड़ो मुझे अरसम, प्लीज़ यहाँ से ले जाओ। वो भी उस शख्स से मदद मांग रही थी जो उसे यहाँ लेकर आया था। शफीक, इसके पैसे दो और उसे यहाँ से निकालो। उसके कहने पर शफीक ने अपना सर हिलाया और अंदर चला गया। उसकी वापसी जल्दी हो गई थी। उसने वो पैसे लाकर अरसम को दे दिया, जबकि सीरत और सदमे से उस शख्स को देख रही थी जो इतने वक्त से उसके साथ मोहब्बत का सिर्फ झूठा ड्रामा कर रहा था। पैसे लेकर वो जा चुका था, लेकिन सीरत चला चलाकर बस उसे पुकार रही थी। शायद उसे ये उम्मीद थी कि अरसम को उस पर रहम आ जाएगा और उसे यहाँ से ले जाएगा, लेकिन ऐसा ना होना था, ना हुआ था। अरसम के वहाँ से जाते ही अर्श खींचते उसे वापस अंदर लेकर चला गया। छोड़ो प्लीज़, छोड़ो, तुम जो बोलोगे मैं करूँगी, बस मुझे मेरे माँ बाप के पास छोड़ दो, जाने दो मुझे। अर्श के कमरे में दाखिल होते ही उसने घबराकर जल्दी से कहा, शायद वही उस पर रहम खा ले और उसे यहाँ से जाने दे। उन माँ बाप का ख्याल तुम्हें तब नहीं आया जब तुम अपने आशिक के साथ भाग कर आई थी? अब जब उसने धोखा दे दिया है तो तुम्हें अपने माँ बाप याद आ गए? कमरे का दरवाज़ा बंद करके उसने सीरत की कमर पर हाथ रखकर उसे अपने करीब किया। जबकि उसे अपने इतने करीब देखकर उसकी सांसें रुक चुकी थी। देखो प्लीज़, प्लीज़ मुझे छोड़ दो, तुम जो बोलोगे वो करूँगी, बस प्लीज़ मुझे छोड़ दो। उसने हिचकियों समेत रोते हुए कहा, जबकि उसकी बात सुनकर चंद लम्हे वो सोचकर उससे दूर हुआ। जो मैं कहूँगा तुम वही करोगे? उसके कहने पर सीरत ने जल्दी से अपना सार हस्बाब में हिला दिया। उम्मीद की किरण जो नज़र आ रही थी। अपना दुपट्टा उतारो। अर्श के कहने पर उसने घबराकर वह दुपट्टा और मजबूती से पकड़ खुद पर अच्छे से ओढ़ लिया। उसकी पकड़ बेहद मजबूत थी, जिससे उसे डर हो कि अर्श खुद उसका दुपट्टा ना उतार दे। मैंने क्या कहा है, अपना दुपट्टा उतारो, उसने एक लफ्ज़ पर जोर देकर कहा। आप प्लीज़ कुछ और कह दे, मैं कर लूँगी, बस मुझे बख्श दें प्लीज़। अच्छा नहीं कर रहा मैं तुम्हें कुछ, यहाँ आओ। हाथ से इशारा करके उसने सीरत को अपने करीब बुलाया। अपना थूक निकलते ही उसने अपने कदम अर्श की जानिब बढ़ा दिए और उसके करीब पहुंचते ही अर्श ने उसकी कमर के गिर्द बाजू हमाल करके उसने अपने करीब कर लिया, जिस पर घबराकर सीरत ने उसके चौड़े सीने पर अपना हाथ रखा। ये क्या कर रहे हैं आप? प्लीज़ दूर रहें। मेरी कमीज़ के बटन खोलो। उसके कहने पर सीरत ने खौफज़दा नज़रों से उसे देखा। अब तुमने इनकार किया तो मैं तुम्हारी सोच से कहीं ज़्यादा बुरा बनकर दिखाऊंगा। जो कहा है वो करो, उसने दांत पीसते हुए कहा, जबकि उसके कहने पर उसने अपनी आंखें ज़ोर से मींच लीं और कपकपाते हाथों से उसकी कमीज़ के बटन खोलने लगी। अभी उसने 2 बटन ही खोले थे जब हाथ नीचे गिरे। वो खुद में हिम्मत ही न कर पा रही थी। उसने ज़ोर से अर्श को धक्का दिया और उसके ऐसा करते ही वो चंद कदम दूर हुआ और गुस्से से सीरत को घूरने लगा। जब दरवाज़ा खोलने की कोशिश कर रही थी, जिसमें वो कामयाब भी हो चुकी थी, लेकिन इससे पहले वो बाहर भागती, अर्श ने उसे बालों से पकड़कर अंदर की जानिब खींचा और दरवाज़ा ज़ोर से बंद किया। अगर तुम मेरी बात मानती तो मैं तुम्हें छोड़ देता, लेकिन ये हरकत करके तुमने खुद अपने साथ बुरा किया है। उसकी सुर्ख आंखें देखकर सीरत से लफ्ज़ अदा करने मुश्किल हो रहे थे। अर्श ने अगले ही पल उसे बेड पर धक्का दिया
اور اس کے اوپر جھکا شدت سے اس کے لبوں کو اپنی گرفت میں لے لیا، جبکہ اس کی اس حرکت پر سیرت نے تڑپ کر اسے خود سے دور کرنا چاہا، لیکن وہ مضبوط جسامت کا مالک تھا جسے اس کی کسی بھی حرکت سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ وہ تو بس مدہوشی کے عالم میں اس کے لبوں پر جھکا ہوا تھا، جیسے کب سے پیاسا ہو۔ اس کے لبوں کو آزاد کر کے وہ اس کی نازک گردن کو جھک گیا اور وہاں اپنا لفظ چھوڑنے لگا، پلیز چھوڑ دو مجھے۔ اس کی کسی آنسو، کسی محنت کا عرش کو ایسا نہیں ہو رہا تھا، وہ تو بس اپنی منمانی کر رہا تھا۔ اس کی گردن سے چہرہ نکال کر اس نے آنسو بہاتی اس لڑکی کو دیکھا جو مسلسل رو رہی تھی۔ اس کی حالت اس وقت قابل رحم لگ رہی تھی، لیکن عرش ملک اس وقت رحم کھانے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتا تھا۔ عرش نے اس کی بیک زپ کھولی کر اس کی شرٹ کندھوں سے سرکا کر وہاں اپنے لب رکھے اور اس کی مزاحمت کرتے دونوں ہاتھوں کو خود میں قید کر لیا۔ سیرت کی لاکھ مزاحمت کے باوجود بھی اس نے وہی کیا جو اسے کرنا تھا، صرف اپنی منمانی چلائی۔ جبکہ روتی سیرت اسے قصوروار نہیں ٹھہرا رہی تھی، قصوروار وہ خود کو ٹھہرا رہی تھی۔ جو لڑکیاں اپنے ماں باپ کی عزت کا خیال نہیں کرتی، چند دنوں کی محبت کے لیے ان کی سالوں کی محبت بھلا دیتی ہے، ان کے ساتھ شاید یہی ہوتا ہے جو اس کے ساتھ ہو رہا تھا۔ کونے میں بیٹھی وہ خود میں سمٹی مسلسل روئی جا رہی تھی، جبکہ اس کے مسلسل رونے سے تنگ آ کر عرش نے چہرہ اٹھا کر اسے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں نیند کا خمار تھا، لیکن اس کے رونے کی وجہ سے وہ سو نہیں پا رہا تھا۔ اب سونے کا ٹائم بھی نہیں تھا کیونکہ صبح ہونے والی تھی۔ کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ اس کا ہاتھ پکڑ کر عرش نے اسے اپنے سامنے کیا اور بقور اس کا چہرہ دیکھا جو پورا آنسوؤں سے بھیگا ہوا تھا۔ چھوڑو مجھے گھٹیا انسان، اس کے کہنے پر عرش نے غصے سے اس کا چہرہ دبوچا۔ آج کے بعد میرے لیے ایسے لفظ استعمال مت کرنا ورنہ انجام اچھا نہیں ہوگا۔ اور مجھے گھٹیا کہہ رہی ہو؟ ذرا خود کے بارے میں بھی سوچو، میں تو گھٹیا ہوں، تم کیا ہو؟ اس نے سخت لہجے میں کہا۔ نکاح میں ہونا تم کسی کے، اس کے باوجود بھی کسی اور شخص کے ساتھ بھاگ آئی۔ ایک بار اپنے ماں باپ کے بارے میں بھی نہیں سوچا؟ اس کے کہنے پر سیرت کا سر شرمندگی سے جھک چکا تھا، جبکہ ذہن میں پہلا خیال اپنے ماں باپ اور مان کا آیا۔ وہ آنے والا تھا، یقیناً آ چکا ہوگا۔ اس کے ماں باپ اس کے لیے کتنے پریشان ہو رہے ہوں گے، مان اس کے بارے میں کیا سوچ رہا ہوگا۔ اگر اسے پتہ چل گیا کہ وہ گھر چھوڑ آئی ہے تو کیا ہوگا؟ پہلی بار اسے یہ خیال آیا تھا کہ مان اس کے بارے میں کیا سوچ رہا ہوگا۔ پلیز مجھے جانے دو، جب تک میری طلب ختم نہیں ہو گئی تب تک میں تمہیں یہاں سے جانے نہیں دوں گا۔ تمہاری ضرورت کا سامان میں منگوا چکا ہوں، جا کر فریش ہو جاؤ، اور اس کے بعد ملازمہ کے ساتھ تمہارے لیے ناشتہ بھیجوں گا، کھا لینا، کیونکہ مجھے جھیلنے کے لیے تمہیں طاقت کی ضرورت تو ہوگی، اور میں نے تمہیں کل جلدی چھوڑ دیا تھا، اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہر بار ایسا ہی ہوگا۔ اسے نرمی سے اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھے اور کمرے سے باہر چلا گیا، جبکہ وہ روتے ہوئے وہ دوبارہ پھر وہیں بیٹھ چکی تھی جہاں پہلے بیٹھ کر رو رہی تھی۔ ملازمہ ناشتے کی ٹرے کمرے میں رکھ کر جا چکی تھی، لیکن وہ اسی طرح کونے میں بیٹھ کر روتی رہی۔ ان کی زندگی کیا سے کیا ہو چکی تھی، اور اپنی زندگی کو خراب کرنے والی وہ خود تھی۔ ہر پل بس یہی خیال آ رہا تھا کہ مر جاؤ سیرت، لیکن کاش مرنا اتنا آسان ہوتا۔ اس کی نظر سائڈ ٹیبل پر رکھے جب اور گلاس پر پڑ گئی، اپنی جگہ سے اٹھ کر وہ وہاں تک پہنچی اور اس گلاس کو توڑ دیا جو زمین پر گرتے ہی الگ الگ ٹکڑوں میں تقسیم ہو چکا تھا۔